सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसका गोश्त जो जिस्म का है ना, उसको दोज़ख की आग नहीं छुएगी। तो उम्मे हबीबा कहती हैं कि मैंने उसके बाद कभी ये सुन्नतें नहीं छोड़ी। और वो कौन-सी है? पहले जैसे हमसरीन ने उन्होंने कहा कि ये सूरा जो है ये मक्की दौर की सूरा है कि जल्दी से नमाज़ पढ़ लें, लेकिन नमाज़ छोड़नी नहीं है। अगर आपको वक़्त नहीं मिलता तो 4 फ़र्ज़ पढ़ लें, कम से कम आपकी नमाज़ हो जाती है। और फिर 2 सुना, फिर नफ़ल उसके अंदर नहीं भी आते हैं। अब आपके पास वक़्त है तो डेफ़िनेटली आप पढ़ सकते हैं। लेकिन हिबा रज़ी अल्लाह अन बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ज़ुहर की 4 सुन्नतें और पहली और 4 बाद की कभी नहीं छोड़ी, वो पढ़ता रहता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसका गोश्त जो जिस्म का है ना, उसको दोज़ख की आग नहीं छुएगी। तो उम्मे हबीबा कहती हैं कि मैंने उसके बाद कभी ये सुन्नतें नहीं छोड़ी। और वो कौन-सी है? पहले जैसे हम 2-2 करके पढ़ते हैं ना, सुन्नत और नवाफ़िल हमेशा 2-2 करके पढ़ते हैं। तो 2-2 करके पहले 4 पढ़ते हैं, फिर हम 4 फ़र्ज़ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद 2 सुन्ना एंड 2 नफ़ल पढ़ते हैं। यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा वत-तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू वल मारिफ़ता बिमानी वन नज़र फ़ी इजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई नो पाकिस्तान में जी बहुत ठंड है। मुझे वहाँ पे जो भी मेरे स्टूडेंट हैं, टीचर्स हैं, मुझे उनसे पता लग रहा था इंडिया में भी बहुत ठंड है इस वक़्त। हमारी इतनी अल्लाह का शुक्र है कि ज़्यादा ठंड नहीं है यहाँ पे। लेकिन आप लोग प्लीज़, मैंने जो पहले आपको बताया था कि हड्डियों का सूप ज़रूर पीते रहिएगा। घर में स्पेशली जो बड़े हैं उनको तो ज़रूर देना ताकि ठंड से थोड़ा बच जाते हैं। और मुर्गी का सूप ना बनाना, उससे तो कोई फ़ायदा नहीं है अनलेस कि आपके पास वो जो ठीक वाली उसको कहते हैं ना अस्सल वाली मुर्गी, पता नहीं उसको क्या, मेरा ज़हन से नाम निकल गया। तो अगर वो है तो ठीक है, अदरवाइज़ तो फ़ायदा नहीं है उसका। लेकिन अगर आप बकरे की हड्डी लेते हैं, बकरा या बकरी या फिर जो गाय की हड्डियाँ होती हैं, उसका सूप एवरी डे बच्चों को भी पिलाएँ, आप भी पिएँ, घर में बड़े हैं उनको भी पिलाएँ। और अगर हो सकता है तो वो आप शहद आपके घर में है अगर, तो लीमू, ये आसान तरीन होता है। लीमू एंड शहद मिक्स करके ना, तो वो चम्मच के साथ बच्चों को पिला दें, खुद भी पी दें। तो उससे विटामिन सी मिल जाता है और काफ़ी आसानी हो जाती है। लेकिन अगर आप थोड़ी-सी मेहनत और करना चाहते हैं, इवन दो आपके पास जूसर नहीं भी है, तब भी आपने हल्दी, जो फ्रेश हल्दी होती है ना, जो बिल्कुल जिंजर की तरह की होती है, उसी तरह की आपने फ्रेश हल्दी लेके उसको पीसना है और साथ अदरक लेनी है, उसको पीसना है। इन दोनों चीज़ों को मिला के उसके अंदर शहद मिलाना है और उसमें लीमू मिलाना है और थोड़ा-सा आप उसमें विनेगर भी डाल सकते हैं। तो वो मिला के और थोड़ा-सा कायन पेपर जो है वो मैं डालती हूँ, लेकिन आप कुछ और रेगुलर आप थोड़ा-सा वो डाल दें ताकि वो बैलेंस हो जाता है उसमें। तो उसको आप एवरी मॉर्निंग जस्ट आप चाय पीते हैं ना, तो उस तरह से आप थोड़ा-सा जैसे चाट लेते हैं, उसको कहते हैं, या थोड़ा-सा खा खा सकते हैं, या पानी में मिला के जैसे कहवा सा बना लेते हैं, वैसे बना के पी लें तो इंशाल्लाह बहुत आसानी हो जाती है। ठीक है जी, चलिए फिर इंशाल्लाह हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। अल्लाह सुब्हाना तआला हम सब के लिए आसानियाँ करे। जो बीमार हैं, जिनको फ्लू हुआ है, आवाज़ से पता चलता है जब आप लोगों के मैसेजेस आते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना तआला हम सब के लिए आसानियाँ फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज की क्लास में हम सूरत अल कौसर करेंगे। ऑनेस्टली इतना मुश्किल था इसकी तैयारी करना, छोटी सी सूरा है, लेकिन इसके बारे में जितनी अहादीस मैं जमा कर सकती थी, मैंने कोशिश की कि हम अपने टाइम में इंशाल्लाह कर सकें। अल्लाह सुब्हाना तआला बरकत डाले वक्त में भी, और जो मैंने तैयारी की है अल्लाह सुब्हाना तआला उसको कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले तो जी हदीस से शुरू करते हैं कि उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ज़ुहर की 4 सुन्नतें और पहली और 4 बाद की कभी नहीं छोड़ी, वो पढ़ता रहता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसका गोश्त जो जिस्म का है ना, उसको दोज़ख की आग नहीं छुएगी। तो उम्मे हबीबा कहती हैं कि मैंने उसके बाद कभी ये सुन्नतें नहीं छोड़ी। और वो कौन-सी है? पहले जैसे हम 2-2 करके पढ़ते हैं ना, सुन्नत और नवाफ़िल हमेशा 2-2 करके पढ़ते हैं।
تو دو دو کر کے پہلے 4 پڑھتے ہیں، پھر ہم 4 فرض پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد 2 سنت اینڈ 2 نفل پڑھتے ہیں۔ اچھا بہت سی احادیث میں ایسے بھی ہے کہ 4 شروع کے سنت اور پھر 4 فرض اور پھر 2 سنا، پھر نفل اس کے اندر نہیں بھی آتے ہیں۔ اب آپ کے پاس وقت ہے تو ڈیفینیٹلی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن جب ہم پڑھتے ہیں نا اس کی فضیلت پڑھتے ہیں تو پھر آسانی ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ لگتا ہے کہ اتنی لمبی، کیونکہ یہ وقت یوزلی کام کا ہوتا ہے۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ جاب پہ ہوتے ہیں تو کوشش ہوتی ہے کہ جلدی سے نماز پڑھ لیں، لیکن نماز چھوڑنی نہیں ہے۔ اگر آپ کو وقت نہیں ملتا تو 4 فرض پڑھ لیں، کم از کم آپ کی نماز ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اب آتے ہیں ایک اور حدیث تھی کہ سنن ابن ماجہ 1356 کہ عاصم بن حمید کہتے ہیں کہ میں نے ام المومنین حضرت عائشہ سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد پڑھتے تھے تو اس کا آغاز کیسے کرتے تھے؟ تو حضرت عائشہ نے کہا کہ ان کو کہ عاصم آج سے پہلے مجھ سے یہ سوال کسی نے نہیں پوچھا۔ تو انہوں نے بتایا کہ پہلے 10 مرتبہ رسول اللہ اللہ اکبر، پھر 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ اور 10 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتے تھے، اور اس کے بعد یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف فرمائیے۔ اب دیکھیے مانگ کون رہا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تعلیم کے لیے، ہمیں تربیت دینے کے لیے مانگی نا کہ اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف فرما دے، وحدنی اور مجھے ہدایت دے، ورزقنی اور مجھے رزق عطا کر۔ رزق آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رزق اونلی پیسہ نہیں ہوتا، رزق ہر طرح کی اللہ کی نعمت ہے، جتنی نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہیں نا وہ رزق کے اندر آتی ہیں۔ تو اس لیے اتنی خوبصورت دعا کہ سارا رزق بھی مانگ لیا نا کہ ورزقنی اور مجھے رزق عطا کر، وعافنی اور مجھے عافیت عطا کر، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہا کرتے تھے، وہ پناہ مانگتے تھے وَيَتَعَوَّذُ، اور وہ پناہ مانگتے تھے کس کی؟ من ضیق المقامی، کہ جگہ کی تنگی، یوم القیامہ، قیامت کے دن کی جگہ کی تنگی کی دعا مانگا کرتے تھے کہ یا اللہ کہ مجھے اس سے بھی پناہ دینا۔ اب دیکھیں قیامت کے دن کا ہم نے کتنی دفعہ پڑھا نا، اب تو 30th پارہ تو ہے ہی آخرت کے بارے میں، کہ اس دن اگر آپ نے ویژولائز کرنا ہے نا کہ کیسے، اگر آپ نے حج کیا ہوا ہے کسی نے، یا آپ نے کبھی عمرے پہ دیکھا نا جو بزی ٹائم ہوتا ہے کہ جب ہم کلوز ٹو کعبہ کی ہوتے ہیں، تو اس وقت قدم اٹھانا مشکل ہوتا ہے، لگتا ہے کہ بس کوئی بینچ لے گا جیسے کہتے ہیں۔ تو اس طرح کا حال ہوگا اس دن کہ قدم بھی اٹھانے کی جگہ جیسے ہوتا ہے نا وہ مشکل سے ہوگی۔ تو اس وقت جب ہم عمرہ کرتے ہیں وہ تو خوشی کا وقت ہوتا ہے نا کہ ہم خانہ کعبہ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، تو وہ تنگی کی جگہ ہمیں اس طرح سے نہیں لگتی ہے کہ تنگی کی جگہ، لیکن جب وہ دن ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، جب کہتے ہیں سورج سوا نیزے پہ ہوگا اور اتنا مشکل وقت ہوگا، حساب شروع نہیں ہو رہا ہوگا اور لوگ کھڑے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انتظار کر رہے ہیں کہ کس وقت ہمارا حساب کتاب شروع ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کی تنگی کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے اس سے بچانا۔ تو ہمیں بھی کتنی ضرورت ہے اس دعا کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرما دے۔ ہاں جی، اب ہم آتے ہیں سورۃ الکوثر کی طرف۔ لیکن سورۃ الکوثر جو ہے نا، یہ زیادہ تر جو مفسرین ہیں انہوں نے کہا کہ یہ سورہ جو ہے یہ مکی دور کی سورہ ہے، کیونکہ جیسے ہم نے یہ دیکھا کہ یہ 15 نمبر پہ نازل ہوئی تھی، 15 آتا ہے اس کا نزول کی ترتیب کے حساب سے، اور مصحف میں یہ ہے 108 نمبر پہ، اور اس میں صرف 3 آیات ہیں اور 1 رکوع ہے۔ تو انشاءاللہ سب سے پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا نام جو ہے یہ سورۃ الکوثر، ہم جو مصحف میں پڑھ رہے ہیں اس میں ہے، اس کے علاوہ بھی اس کے نام آتے ہیں۔ کچھ جگہ پہ اگر آپ پڑھیں گے نا تو اس طرح سے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، یہ پوری ایک آیا جو ہے اس طرح سے بھی آتی ہے، اور بعض جگہ پہ سورۃ نحر کے نام سے بھی آتی ہے، اور وہ یہ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ ہی ہوتی ہے۔ اچھا، اب اس کے بارے میں اس کا تھوڑی سی دیکھ لیتے ہیں کہ سورۃ الکوثر جو ہے نا، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیفنس میں نازل کی تھی۔ جیسے ہم پڑھتے ہیں نا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ، سورۃ اخلاص جو ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ڈیفنس میں نازل کی ہے، اور سورۃ کافرون جو ہے وہ دین اسلام یا شریعت اسلام کے ڈیفنس میں نازل ہوئی ہے۔ تو یہ تینوں صورتیں ابھی انشاءاللہ ہم سورۃ کافرون نیکسٹ کریں گے، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ میرے خیال 2 صورتوں کے بعد پھر ہم سورۃ اخلاص کریں گے، اور پھر میں دعا کرتی ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، آنیسٹلی اب سو مچ ایکسائٹیڈ کہ رمضان سے پہلے ہمارا 30th پارہ کمپلیٹ ہو جائے گا، کیونکہ پھر جو ہم نے سیکھا ہوگا نا اس کے بارے میں رمضان میں ہمیں یاد آتی رہے گی، اور ہمارا
انشاءاللہ انشاءاللہ جب ہمیں آخرت کی یاد تازہ رہتی ہے نا تو عبادات کا مزہ بھی فرق ہوتا ہے، اور خاص طور پہ یہ سورہ جب اس کے بعد آج کی کلاس کے بعد آپ پڑھیں گے نا، آپ اس کو اتنا انجوائے کریں گے، آپ ایکچولی دل کی گہرائیوں سے اس کو پڑھیں گے۔ جیسے ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں نا، تو ہمیں عادت ہوتی ہے ہم ایسے ہی بس پانی پینا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، کوئی کام شروع کرنا ہم پڑھ لیتے ہیں، لیکن جب ہمیں میننگز کا پتہ چلتا ہے نا تو پھر نہ صرف پانی بلکہ آپ کسی درد میں بھی ہوں گے نا تو پھر بھی آپ کے منہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم نکلے گا کہ میں پکار کس کو رہی ہوں، کیونکہ رحمان یہاں پہ انشاءاللہ شروع کرنے سے پہلے، کیونکہ سورہ بسم اللہ سے شروع ہوگی، رحمان کا میں آپ کو یاد کروا دوں ایک دفعہ پھر سے، میں نے بہت پہلے آپ کو آئی تھنک بتایا تھا اس کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو صفت آتی ہے نا اس میں رحمان اور رحیم ہے۔ دیکھیں رحمان جو ہے نا وہ آپ ایسے سمجھے جیسے ہم اس کا ابھی جو گرامر کے اسٹوڈنٹ نہیں ہے نا، میں ریگولر کر کے بتاتی ہوں کہ اس کا وزن جو ہوتا ہے نا وہ ایسے جیسے غصبان کہتے ہیں غصے کی حالت میں، یا پھر آتا ہے فلان کے وزن پہ ہے طوفان، یہ آپ کو یاد رہے گا، آپ یاد رکھیے گا اس کو، ٹھیک ہے؟ طوفان کے وزن پہ آتا ہے رحمان، ٹھیک ہے؟ طوفان میں کیونکہ اس کا روٹ ورڈ فرق ہے، تو کیسے ہوتا ہے کہ جب ریگولر پانی سمندر میں ہے، نہر میں جہاں بھی ہے، پانی اپنی حدیں کراس کر کے پورے جوش کے ساتھ پورے نکلتا ہے، اور وہ کیسے تباہی کر دیتا ہے نا ساری کی ساری۔ اب یہاں پہ رحمان میں آپ بالکل وہ ویژن اپنے دماغ میں لائیے کہ جب وہ، کیونکہ اس کا مادہ کیا ہے، راحامیم، رحم سے ہے، اور اسی چیز کو رحم میں ڈالیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنا رحم ہے کہ وہ ہر بندش، ہر چیز جیسے کراس کر کے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کے اوپر رحم کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس لیے کہتے ہیں کہ کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ تجھے اللہ نے معافی نہیں کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ رحمانیت کی جو کثرت ہے نا، اس میں اس چیز کو ذہن میں رکھا کرے۔ جب آپ کو کبھی بڑا درد ہو، تکلیف ہو نا، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم آنکھ بند کر کے پڑھیں کہ اللہ تیری رحمت تو بے قرار ہے، مطلب اتنی زیادہ جس کی کوئی حد نہیں، تو میرے پہ بھی رحم کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، کہ آدم علیہ السلام نے جب یہ پڑھ کے توبہ کی تھی تو اللہ نے نبوت عطا کر دی تھی۔ تو یہ اس لیے جب بھی پڑھتے، رحیم جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، اس کے اندر دوام پایا جاتا ہے۔ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کسی کو کہتے ہیں انسان کی طرح، آپ سوچتے ہیں کہ رحیم کتنا رحیم ہے، تو وہ رحیم اس نے وہ صفت لی، مطلب اللہ نے عطا کی ہوئی ہے اس کو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اپنی ذات کی یہ صفت ہے، اللہ خود رحیم ہے، مطلب وہ مسلسل کہتے ہیں نا مسلسل رحم کرنے والا، مسلسل رحم کرنے والا۔ تو اس لیے اب آج کے بعد سے جب آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے نا، آپ نے یہ دونوں چیزیں ذہن میں رکھنی ہیں کہ یا اللہ تیرا کرم اتنا زیادہ، یا اللہ مجھ پہ کرم کر دے، میں اس وقت بہت تکلیف میں ہوں، کسی طرح سے بھی جو بھی آپ نے دعا مانگنی ہو، تو بسم اللہ کے ساتھ آپ اس طرح سے اس کو جوڑ سکتے ہیں۔ تو آج انشاءاللہ ہم سورۃ کوثر کو بھی ایسے ہی دیکھیں گے۔ اچھا جی، سب سے پہلے تو اس کا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں کہ اس وقت میں مکہ میں کیا سچویشن تھی جب یہ نازل ہوئی تھی، کیونکہ ابھی ہم نے پڑھا نا کہ سورۃ الکوثر جو ہے یہ نزول کے اعتبار سے 50 نمبر کی سورہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے عبداللہ جو تھے، ان کی جب وفات ہوئی تھی، آپ کو پتہ ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سے پہلے ایک بیٹے تھے جو قاسم تھے، سب سے بڑے تھے۔ قاسم کی وفات جو تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت، جب ان کو وحی آئی تھی نا پہلی دفعہ 40 ایئرس میں تھے، اس سے پہلے ان کی وفات ہو چکی ہوئی تھی۔ اچھا، اب یہ جو بیٹے تھے عبداللہ، ان کی وفات نبوت کے بعد میں ہوتی ہے۔ رسول اللہ کی 4 بیٹیاں ہیں، ٹھیک ہے، ایک رقیہ، ام کلثوم، اور رقیہ، ام کلثوم، زینب، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ، یہ 4 بیٹیاں۔ اچھا، اب یہ 2 بیٹے، اور پھر روایات میں آتا ہے کہ ایک سب سے چھوٹا بیٹا بھی تھا جو ابراہیم علیہ السلام کے نام پہ انہوں نے رکھا تھا، ابراہیم ان کا نام تھا۔ اچھا، اب آپ نے یہاں پہ غور کیا کرنا ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ اس زمانے میں ان کے رسم و رواج کیا تھے، کہ ان میں کیا ان کی سوچ کیسی ہوتی تھی۔
اب یہ بولتے ہوئے نا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس کے زمانے کی کیا بات کریں، ہم آج کے زمانے کی اگر بات کریں تو ایگزیکٹلی سیم ہمارا تھاٹ پروسیس چل رہا ہوتا ہے کہ بیٹوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہماری بڑھاپے کا سہارا، اور بیٹا تو بہت بڑی چیز ہے، اور جس کے بیٹے ہوتے ہیں تو وہ اتراتے ہیں اتنے، اور جن کی بیٹیاں ہوتی ہیں، اور جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ رحمت ہے، لیکن جب پیدا ہوتی ہے تو ایسی شکلیں بنا لیتے تھے جیسے شکلیں سیاہ ہو گئی ہیں. تو یہ کانسیپٹ اس زمانے کا توڑا ہے سورت کوثر میں بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کہ بتایا کیا کہ یہ جو تم لوگ سوچتے ہو کہ بیٹے تمہارے بعد میں کام آئیں گے، تو قرآن پاک میں بھی اللہ نے فرمایا نا کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، کہ مال، اور دو ہی تو کمزوریاں ہیں نا بندے کی سب سے بڑی، کہ مال اور بیٹے تمہاری دنیا کی زندگی ہے، دنیا کی زندگی کی زینت ہے جو تم نے بنائی ہوئی ہے. اصل کی زینت جو ہے نا وہ تو جو تم نیک عمل کرتے ہو تو وہ تمہارے ہیں کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، کہ نیک جو چیزیں وہ تمہارے ساتھ جائیں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں خیر عند ربک، تیرے رب کے نزدیک جو سب سے بہتر ہے. تو اسی چیز کو آج ہم جو قرآن سے جڑتے ہیں نا ان کا نظریہ بالکل فرق ہو جانا چاہیے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تینوں بیٹے دیے اور واپس لے لیے. اور اس وقت میں جس وقت یہ والے واقعہ ہو رہا ہے، سورۃ الکوثر نازل ہو رہی ہے، یہ عبداللہ جب پیدا ہوئے ہیں، آپ سوچئے ذرا کہ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام وہ لوگ جو ہم سوچتے ہیں نا کہ اب تو ہماری زندگی میں الحمدللہ قرآن کھل گیا، اب میری نمازیں پرفیکٹ ہونا شروع ہو گئیں، میں اب اچھے کام کرنا شروع ہو گئی، اب تو میں نے حجاب بھی لینا شروع کر دیا، اب میں نے اپنے کور کرنا شروع کر دیا، میں نے یہ کرنا شروع کر دیا. پھر اگر مصیبتیں کبھی آ جاتی ہیں، تکلیفیں آ جاتی ہیں، آزمائشیں آ جاتی ہیں، تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہائے اب تو میں اچھے کام کرنا شروع کر دیا تھا، تو میرا تو سارا چیزیں الٹی پڑ گئی ہیں. یہ سورہ آپ کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی تھی. اب دیکھیے اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ سے شادی ہوئی تھی. حضرت خدیجہ مکہ کی امیر ترین عورت، ٹھیک ہے، اور اتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھاتا پیتا گھرانہ سب ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا. اب وہی آتی ہے، رسول اللہ دین کا کام کر رہے ہیں، کوئی اور دین کا کام بھی کون کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو دن رات دین کا کام کر رہے ہیں. اور پھر ان کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان کا خاندان، سب سے پہلے آپ دیکھیے ابو لہب ان کے سگے چچا، کتنی نفرت وہ کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور کس طرح سے آپ دیکھیں کہ ہمسائے تھے، دیوار ایک تھی، ایسا نہیں تو کہ بڑے بڑے محل ہیں تو کوئی نہیں، دیوار ایک ہے تو کیا پتہ چل رہا ہے کیا نہیں. ایک ایک کمرے کا گھر ہوتا تھا، اور ایک ایک کمرہ، اور آگے سین ہوتا تھا. وہ صحیح نہیں، ڈرائنگ روم بھی ہوتا تھا، کچن بھی ہوتا تھا، بیٹھنے کی جگہ بھی ہوتی تھی، وہی سارا کچھ ہو رہا تھا. چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھی، ساتھ والے گھر میں بھی ساری آوازیں جا رہی ہوتی تھیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں یہ خبر آتی ہے عبداللہ کی وفات کی، تو یہی چچا خوشیاں مناتے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں. انشاءاللہ آگے ہم دیکھتے ہیں اس کو بھی. تو آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف یہ، اب جو ارد گرد کے لوگ جو جیسے ہوتا ہے نا کہ قبیلہ تو بڑی طاقت ہوتی تھی کہ میرا قبیلہ، میرے لوگ، کس طرح سے لوگ ان کے خلاف ہو گئے تھے، کیسے ان کو تانے دیتے تھے، کیسے ان کے گھر کے آگے وہ کانٹے بچھا دیتی تھی ابو لہب کی بیوی، اور کس طرح سے ان کو ایموشنلی کس طرح سے ڈرین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا پیغام دینا شروع کیا. دائیے دین. دیکھیں ہم جب یہ سوچتے ہیں نا کہ چلو ایک تو ہوتا ہے نا میری ذات ہی بہتر ہو گئی ہے کہ میں نمازیں بھی پڑھنا شروع ہو گئی، میں یہ بھی کرنا شروع ہو گئی، ایک جو اللہ کے راہ میں نکل پڑتا ہے کہ میں جی دائیے دین ہوں، مجھے اب دین کا بھی کام آگے پھیلانا ہے. اس کے بعد 2 بیٹیاں گھر میں جن کا نکاح ہوا تھا ابو لہب کے 2 بیٹوں سے، عتیبہ اور عتبہ کے نام سے، تو انہوں نے ابو لہب نے کہا کہ ان کو تم طلاق دے دو، تو ان دونوں بیٹیوں کو طلاق ہو گئی. 2 بیٹیاں طلاق لے کے آ گئی ہیں، بیٹے کی وفات ہو گئی ہے. مطلب محلے میں جو لوگ ہیں وہ تنگ کریں، قبیلے کے لوگ تنگ کریں، اور گھر میں آہستہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جو اتنی امیر عورت تھی، ایک ایک پیسہ اسلام کی بنیادوں میں لگا. یہی وہ بیوی تھی جو شیب ابی طالب کا ہم نے زمانہ پڑھا تھا نا ایک دفعہ کہ ان کو پتے کھانے پڑے تھے، اور اسی میں اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ابو طالب، اور حضرت خدیجہ کی وفات ایک ہی سال میں ہوئی تھی، اور اس کو عام حزن کہتے ہیں.
اتنی تکلیفوں کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ان کی سوچ کو شفٹ کر رہے ہیں، وہ ہم اس سورہ میں دیکھیں گے۔ آپ میں سے ہر وہ جس کو کبھی بھی یہ لگتا ہے کہ میرے سے زیادہ دکھ کسی کا ہے ہی نہیں ہے، میں ایموشنلی بریک ہو گئی ہوں، میرے پاس تو ایک کے بعد کہتے ہیں نا کہ ہائے ہائے بس بھی ہو جائے، ہم کئی دفعہ ایسے کرتے ہیں نا کہ غم پہ غم غم پہ غم پڑ رہا ہوتا ہے، اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا کریں کہ کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ جب کبھی تم اپنی زندگی میں پریشانیاں دیکھو تو میری زندگی دیکھ لیا کرو، ہمیں حوصلے مل جاتے ہیں۔ آپ بلیو کریں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کا، چلو اپنا غم نہیں نا، کسی کا غم سن کے نا بندہ بالکل میوٹ ہو جاتا ہے، ہوتا ہے نا کہ تسلی دینی ہوتی ہے تو تسلی بھی نہیں دی جاتی۔ میرے ساتھ خود ایسے ہوا تھا، میں لاسٹ ایئر رمضان میں مسجد میں تھی، تو ایک مطلب مجھے ملی ایک خاتون وہاں پہ، میں ان کو بہت پرانے سے جانتی تھی، وہ میرے پاس ایک زمانے میں کام کرتی تھی، تو مجھے اس کی بڑی پیاری سی ایک چیز یاد تھی کہ ہمیشہ کہتی تھی کہ عائشہ جی مجھے آدھا گھنٹہ پہلے گھر جانا ہے، کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ جب میرے ہسبینڈ گھر آئیں تو گھر خالی ہو اور وہ چابی لگا کے گھر کھول کے آتے ہیں، اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے نا، تو ہمیشہ وہ آدھا گھنٹہ پہلے جاتی تھی کہ جب میرے ہسبینڈ آئیں گے تو میں نے گھر کے اندر ہونا ہے۔ اچھا، میں نے جب اس کو دیکھا نا تو مجھے وہ دن یاد آ گئے، اس کی وہ بات یاد آ گئی، تو میں نے اس کو مسکرا کے ایک دم سے میں نے کہا کہ کیا حال ہے، ہسبینڈ کیسے ہیں؟ تو شی سیڈ کہ آپ کو نہیں پتا میرے ہسبینڈ تو مطلب فوت ہو گئے ہیں۔ اینڈ آئی واز لائک، ابھی میں وہ کہتے ہیں نا ایسے کر کے اس کو دیکھ ہی رہی ہوں کہ مجھے وہ اس کی محبت والا شکل یاد تھی جس وقت وہ کہتی تھی۔ تو اس کے ساتھ جو ایک عورت تھی، انہوں نے کہا کہ ابھی لاسٹ منتھ ان کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کے 2 بیٹے تھے، اس وقت تو چھوٹے چھوٹے تھے، آئی تھنک 25 یا 24 ایئرس کا بچہ۔ تو میں آنیسٹلی وہ کہتے ہیں نا کہ سانس نہیں آتا، بندہ ایسے ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ میں اس کو کوئی تسلی دوں، میں خود ہی رونا شروع ہو گئی، اور میں آئی کونٹ کنٹرول مائی سیلف کہ یا اللہ میں اس کو کیا تسلی دوں۔ تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ کہ یا اللہ یہ مطلب کھڑی ہے اور وہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئی ہوئی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے وقت میں سورۃ کوثر یاد رکھیے گا، پہلے سے اپنے دماغ میں یہ پورا سینیریو بٹھا کے رکھیے گا رسول اللہ کی زندگی کا، تاکہ اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ اپنی زندگی میں کوئی غم آئے یا کسی کو آئے تو آپ ایک دم سے آگے سے بول سکیں، اس کو تسلی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ لفظ بتا دیں، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلیاں دے دیتے ہیں۔ اب دیکھیے، اب یہاں پہ اب ہم آتے ہیں وجہ نزول کیا تھی۔ اس کے اندر بھی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے مفسرین نے کہا کہ یہ مکی دور کی سورہ ہے، کچھ نے کہا کہ یہ مدنی دور کی ہے۔ جنہوں نے کہا یہ مکی دور کی ہے، اس میں آتا ہے عاص بن وائل کا نام آتا ہے کہ ان کو جب پتہ چلا، اپنے دوستوں میں بیٹھے ہوئے تھے، تو جیسے یہ خبر عبداللہ کی ان کو ملتی ہے کہ ان کی وفات ہوئی ہے، تو بڑے رونق سے، بڑے اس طرح سے کہتے ہیں چھوڑو اس کا کیا ذکر کرتے ہو، اس کو تو اپنے قبیلے نے چھوڑ دیا ہے، اور سب سے بڑی بات اس کی تو پہلے میں نے بتایا نا قاسم کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو اس کے تو بیٹے بھی زندہ نہیں ہے، تو اس کا تو نام لینے والا کوئی زندہ نہیں ہے، تو اس کے زندہ نہیں رہ رہا، تو تم اس کی کیا بات کر رہے ہو۔ سیکنڈ شان نزول میں آتا ہے ابو لہب کا، کہ ابو لہب کا، کیونکہ جیسے میں نے بتایا نا کہ 7 والا گھر تھا، ایک دیوار تھی، وہاں سے جب اس کو آواز آتی ہے کہ عبداللہ کی وفات کی، تو خوشی کے مارے یہ کہتا ہوا کہ باترا محمد کہ محمد کی جڑ کٹ گئی، خوشی سے گھر سے نکلا، اور لوگوں کے اندر جیسے خوشی سے بولتے ہیں نا اس طرح سے بولنا شروع ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں یہ سن رہے ہیں، حضرت خدیجہ جو اپنے بیٹے کے غم میں ہے، ابھی وہ آپ سوچیں، امیجن ابھی ساتھ ساتھ آپ نے اپنے آپ کو رکھ کے کرنا ہے کہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسے ہو، لیکن کیونکہ ہم وہ درد فیل کرنا چاہتے ہیں، اب سوچیں کہ وہ سن رہی ہیں کہ لوگ ان کی وفات پہ خوشیاں منا رہے ہیں۔ ہم تو ویسے سانس نہیں نکلتا جب کسی کی ڈیتھ کی سنتے ہیں خبر، تو یہاں پہ تو اپنا بیٹا تھا۔ اور جنہوں نے یہ کہا کہ یہ مدنی ہے، اس میں آتا ہے انس بن مالک کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، کہ بیٹھے ہوئے بات کر رہے تھے کہ رسول اللہ نے آنکھیں بند کی، جیسے اونگ نہیں آتی ہے تھوڑی دیر کے لیے، تو پھر آنکھ کھولی اور وہ مسکرا رہے تھے، تو کہتے ہیں ہم نے جب ان کو دیکھا تو پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، تو انہوں نے پھر یہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کی تھی۔ تو یہ 3 اچھا، جو شان نزول ہوتا ہے نا، وہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی ایک واقعہ، کہ مطلب اس ٹائم پیریڈ میں یہ ایسے واقعات ہو رہے تھے جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ کوثر نازل کی تھی۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں
اس کی کیونکہ یہ چھوٹی سورہ نا آج میں ڈفرینٹ طرح سے آپ کو کروا رہی ہوں. ہم لفظوں کو کھولیں گے, ایک ایک لفظ کو کھول کے دیکھیں گے کہ اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں, کیا لفظ کیسے, جیسے قرآن کا کہتے ہیں نا معجزہ ہے, ہم جتنی دفعہ پڑھیں ایک نئی چیز سمجھ آتی ہے. تو اس کو آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو لفظوں کی پلیسمنٹ ہے نا وہ کتنی خوبصورت طرح سے آپ کو سمجھ آئے گی. ویسے تو پورے قرآن میں, کیونکہ ہم تو ڈفرینٹ وے سے پڑھ رہے تھے نا, آج ہم سورۃ کوثر کو اس طرح سے دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے پہلے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر, کہ یقیناً ہم نے آپ کو عطا کی کوثر خیر کثیر. ہم یہی ترجمہ کرتے ہیں نا. اب اسی ترجمے کو آپ ذہن میں رکھیے گا اور اب دیکھیے گا انا, سب سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع کیا. انا جو ہے نا اس میں نا دو نون ہوتے ہیں, جیسے ان اور نا. اچھا, جو گرامر کے اسٹوڈنٹ ہے دے نو کہ جیسے نا جو ہوتا ہے نا یہ جمع کے لیے آتا ہے, اور یا جو ہوتا ہے نا یا متکلم اس کو کہتے ہیں, وہ ہوتا ہے واحد کے لیے آتا ہے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان نا کہہ کے کہ ان اور نا, یہ جب بھی پورے قرآن میں آپ دیکھیں گا جہاں پہ بھی ان نا آتا ہے نا بے شمار جگہ پہ آپ کو ملے گا. اس کو کہتے ہیں حرف تاکید, کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی تاکیداً بات کہتے ہیں نا اس وقت انا سے اس جملے کو شروع کیا جاتا ہے. اچھا, انا میں یہ کہتے ہیں کہ کوئی اس کے بعد جو بات آتی ہے نا وہ کوئی بہت بڑی خبر ہوتی ہے. اور جیسے ہم پڑھتے ہیں اللہ غفور, اللہ غفور ہے ہم پڑھتے ہیں نا, اور اگر ہم اس کے ساتھ انا لگا دیتے ہیں نا تو ان اللہ غفور, تو یقیناً اللہ جو ہے وہ غفور ہیں. تو اس طرح سے اس میں زور ہوتا ہے. اچھا, دوسرا انا جو ہوتا ہے نا, آپ ایک بات بھی دیکھیے گا کہ اس کے بعد جو بھی سینٹنس ہوتا ہے نا, انا جو ہوتا ہے اس کا شک دور کرنے کے لیے ہوتا ہے, کہ وہ سینٹنس جو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو نعمت عطا کر رہے ہیں یا جو بھی بات کہہ رہے ہیں نا اس میں انسان کو شک ہو سکتا ہے. اس میں سینٹنس کی اس کی بناوٹ جو ہوتی ہے, اس کا جب میننگ ہم پڑھتے ہیں تو اس میں شک آ سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے پہلے ہی انا کا لفظ استعمال کر کے اس شک کو دور کر دیتے ہیں کہ یقیناً اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب سیکنڈ چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے, ان اور نا, جیسے کہ میں نے بتایا کہ نا کس کے لیے آتا ہے, جمع کے لیے آتا ہے. یا آتا ہے نا ربی جیسے ہم کہتے ہیں, اور نا آتا ہے ربنا, اے ہمارے رب. اچھا, یہاں پہ اور قرآن میں ڈفرینٹ مقام پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو واحد ہے نا. ہم نے ہمیشہ سے یہی پڑھا ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد ہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر نا کیوں استعمال کیا ہوا ہے, اور اس کی آپ دیکھیے کہ اسکالرس جو ہے اس کی اتنی خوبصورت اس کی بتاتے ہیں کہ نا جو ہے نا ایکچولی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کبریائی اور اللہ کی شان کو بیان کرتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ کسی سے بات کرتے ہیں تو کسی کو کہتے ہیں تو ایسے کر لے, تم ایسے کر لو, اور کبھی ہم کہتے ہیں آپ ایسے کر لیں, مطلب اللہ کی کبریائی بیان کرتا ہے. دوسری بات آپ نے غور سے سننی ہے کہ جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کا ذکر کرتے ہیں, وہاں پہ کوئی بھی اللہ, ساری چیزیں تو اللہ کی نعمتیں ہی ہیں نا دنیا کی, تو وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نا کا صیغہ لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عبادات کا ذکر آتا ہے وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد کا صیغہ لے کے آتے ہیں. اچھا, اب کیسے, جیسے ہم نے سورۃ نبا میں پڑھتے ہیں نا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا, کہ ہم نے بنایا لیلا لباسا, رات کو لباس بنایا, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, اور ہم نے دن کو معاش کا ذریعہ بنا دیا. اچھا, اب جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے واحد ہونے کا آتا ہے نا, تو دیکھیے وہاں پہ آتا ہے وَمَا خَلَقْتَ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِي, کہ نہیں پیدا کیا میں نے انسان اور جنات کو صرف اس لیے کہ وہ میری عبادت کرے. تو وہاں پہ دیکھیں نی یا کا صیغہ ہے, اور جہاں پہ نعمتیں ہیں نا, کیونکہ یہ اکثر کوشچن بھی کرتے ہیں لوگ, تو آپ لوگوں کو آج کے بعد انشاءاللہ اس پہ بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی, فوراً آپ اس کا جواب دے دیں گے کہ جہاں پہ بلیسنگز ہیں وہاں پہ نا کا آتا ہے, نا اللہ سبحانہ تعالیٰ صیغہ یوز کرتے ہیں, اور جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توحید کا ذکر آتا ہے وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ واحد کا صیغہ استعمال کرتے ہیں. اچھا جی, اب آتے ہیں نیکسٹ ورڈ پہ, انا اعطینا. اچھا, اعطینا جو ہے نا اس کا روٹ ورڈ جو ہے وہ آپ دیکھیں عین تو اور واو, عین تو واو اعطینا کا. اچھا, اعطینا کا آپ دیکھیں یہ پورا ایک سینٹنس ہے. اب دیکھنے کو تو یہ ایک لفظ لگ رہا ہے نا, تو اس کے اندر آپ دیکھیں اس کا ترجمہ کریں, ہم نے عطا کیا آپ کو, پورے کا پورا آ جاتا ہے اس کے اندر. تو اگر ہم عطا کو دیکھتے ہیں نا
तो कुरान पाक में आप देखें डिफरेंट तरह से अता का मतलब किसी को देने के लिए, माँगने के लिए जब हम कहते हैं ना, तो डिफरेंट अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वर्ड्स यूज़ किए हैं। जैसे हम कहते हैं रब्बना हब लना, अता कर दे मुझे, रब्बना आतिना, आतिना हमज़ा ता या, ठीक है? वो रब्बना आतिना ता है ना, ये तौ है और ये वो ता है, रब्बना आतिना, वो भी इसी के लिए आता है। यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आतैना क्यों इस्तेमाल किया है। अच्छा, अब जहाँ पे आता है ना हब, रब्बना हब लना, तो वो हम जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ माँगते हैं ना कि अल्लाह रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना, कि मेरे खामंद और मेरी औलाद को मेरी आँखों की ठंडक बना दे। तो हर माँ को ये पता है कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कोई छोटी चीज़ नहीं माँग रहे हैं। इतनी बड़ी तोहफ़ा माँग रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि मेरी औलाद को और मेरे खामंद को मेरी आँखों की ठंडक बना दे और उन्हें मुत्तकियों का इमाम बना दे। वहाँ पे हम हब का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना। अच्छा, फिर हम कहते हैं रब्बना आतिना, ए रब हमें अता कर, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिराति हसनतन। आतिना जो होता है ना, उसके अंदर 2 मीनिंग आते हैं। नंबर 1 ये कि ऐसी नेमत जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला दे और वो वापस भी ले सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी है, उनकी नेमत है, वो वापस ले सकते हैं। और दूसरी आती है कि वो नेमत जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अता करते हैं ना, उसके साथ ज़िम्मेदारी भी आ जाती है। पता है कैसे? जैसे हम दुआ करते हैं ना, बड़ी प्यारी वो आया है कि वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, है ना? अजीबुद दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली। कोई चीज़ें मैं किसी को वो पॉइंट आउट नहीं करना चाहती हूँ। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगर वही बात अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू, या अल्लाह मुझे भी हक दिखा दे और जो गलत चीज़ है वो भी दिखा दे ताकि मैं उससे इज्तनाब कर सकूँ। दूसरों के लिए भी ये माँगा करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको भी वो रास्ता दिखा दे जो हक और सच का रास्ता है। क्योंकि जो भी ऐसा काम करता है ना, वो करता मोहब्बत में है। मोहब्बत में हमें पता है आदत हो गई हुई है। हम इंसान है ना, हम कभी वो कहते हैं ना कि अल्लाह के हक कभी खामंद को दे देते हैं, कभी माँ-बाप को दे देते हैं, कभी औलाद को दे देते हैं। हमें आदत है कि मोहब्बत को बंद नहीं बाँधते हैं। मोहब्बत वो कहते हैं ना कि तुम मोमिन ही नहीं हो सकते हो जब तक तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हर रिश्ते से ज़्यादा मोहब्बत ना करो। तो वो हमें हमारी समझ से बाहर चीज़ें हो जाती हैं। तो हमें आदत पड़ जाती है कि हम छलांग लगा के ना अपनी हदूद से बाहर निकल जाते हैं और मोहब्बत में हम सोचते हैं तो क्या हम क्या गलत कर रहे हैं। तो ऐसा ही ये थॉट जब आती है ना, फिर बंदा बड़ा तो पिछली कौमों के किस्से जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सुनाए थे, जो कुरान में थे, वो इसी तरह से था। वो गुलूव ही था। वो किसी कभी मोहब्बत में गुलूफ था, कभी जैसे वो बुत बनाते थे तो वो अपने जो उनके बुजुर्ग थे ना, बुजुर्गों ने तो नहीं कहा था उनको, उसके बाद उनकी मोहब्बत में ही उन्होंने बनाए थे और उनके पास बैठ के दुआएं करते थे और उनसे वो मन्नतें मांगते थे। और आजकल आप देख लीजिए हमारे कल्चर में क्या होता है, नॉट एवरीवन, लेकिन आप ज़्यादातर आप देखें और फिर अगर आप उनको कुछ समझाएंगे तो गला काटने तक आ जाएंगे कि कैसे तुमने मुझे इतनी बड़ी बात कह दी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि हम जिस जगह पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें जिस चीज़ को रखने की कहा है, हम वहाँ पे रख सकें इंशाल्लाह। अच्छा जी, अब दूसरी बात कि आपने कभी ये सोचा है कि फ़रिश्ते मेरे ऊपर आपके ऊपर दुरूद भेजते हैं? अपने अपने नाम के साथ ज़रा सोचें। इतनी बड़ी बात लगती है कि क्या फ़रिश्ते मेरे ऊपर दुरूद भेजेंगे? कैसे? क्योंकि हम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजते हैं तो इतनी बिग डील होती है कि हम बैठे और रसूलुल्लाह पे दुरूद भेज रहे हैं, पेश किया जा रहा है और इतनी खुशी होती है जिसकी कोई हद नहीं। और स्पेशली जब हम नमाज में जो पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद, तो अगर वो वाला दुरूद हम पढ़ते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा टाइम लगता है, तो वो तो 100 टाइम भी पढ़ ले तो इतनी बिग डील लगती है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 100 टाइम ये दुरूद पढ़ लिया। तो आप देखिए फ़रिश्ते हमारे ऊपर दुरूद भेजते हैं। कैसे भेजते हैं? मुस्नद अहमद की हदीस है 15768। हज़रत आमिर बिन रबिया रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरान खुतबा उन्होंने फरमाया, जो शख्स मुझ पर दुरूद पढ़े तो जब तक वो मुझ पर दुरूद पढ़ता रहेगा, फ़रिश्ते उस पर दुरूद पढ़ते रहेंगे। सुभान अल्लाह! देखिए जब हम दुरूद पढ़ते हैं, आप इमेजिन करके आप पढ़िए कि एक तो वो दुरूद हमारा रसूल अल्लाह के सामने पेश हो रहा है, दूसरा वहाँ से जवाब आ रहा है, तीसरा फ़रिश्ते मेरे ऊपर दुरूद भेज रहे हैं। दुरूद क्या होता है? रहमतें भेजते हैं, बरकतें भेजते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। अच्छा जी, अब वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे में क्या फरमाया? अब इंसान की मर्ज़ी है कि वो कम पढ़े या ज़्यादा पढ़े। तो अब आप पे है कि आप कितना चाहते हैं कि आप पे फ़रिश्ते दुरूद पढ़ें, उतना ही आपने पढ़ना है।
अच्छा जी, क्योंकि यूजुअली होता है ना कि हम आदत बना लेते हैं तस्बीहात करने का, हमें शौक भी होता है, हम कुछ तस्बीहात अपने लिए रखते हैं कि अच्छा सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, इतनी बड़ी तस्बीह है जिसकी कोई हद नहीं। अगर वहाँ से फ़ारिग होते हैं तो फिर अब नमाज का बेसिकली रख लें। अगर आपको आसानी लगती है कि अच्छा मैं फजर से ज़ोहर तक ये वाली तस्बीह पढ़ूँगी, ज़ोहर से असर तक ये पढ़ूँगी, असर से मगरिब, मगरिब से इशा, तो फिर आपके लिए और आसानी हो जाएगी। जब याद आएगा वो टाइम के अंदर आपने वही तस्बीह पढ़नी है, तो बहुत आसानी से इंशाअल्लाह हम कर सकेंगे। तो आइए जनाब, अब हम आते हैं अपनी क्लास की तरफ। सूरत अश-शम्स। सूरत अश-शम्स जो है ये मक्की दौर की सूरा है। इसमें 15 आयात हैं और इसमें रुकू कितने हैं? 1 रुकू है और इसमें 54 कलमात हैं और 247 इसके हरूफ हैं। और अब देखिए ये सूरा भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे शुरू हुई है कि कस्मों पे शुरू हुई है, और ये वाहिद सूरा है जिसमें एक ही इतनी छोटी सी सूरा है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 7 कस्में खा के फिर उसका जवाब दिया कि मैं कस्में क्यों खा रहा हूँ। आज इंशाल्लाह हम उनके बारे में देखेंगे। और कस्मों के बारे में हमने देखा था ना कि मुश्रिकीन मक्का जो थे ना उस ज़माने में, उनमें बहुत रवायत है, वो हर बात पे कसम खाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो भी एक्सप्लेन कर दिया, जो तुम यूं ही कस्में खाते हो उसमें तुम्हारी पकड़ नहीं है, लेकिन जो कस्में तुम जानबूझ के खाते हो उसका कफ़ारा अदा करना पड़ेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अलावा किसी भी चीज़ की कसम हम नहीं खा सकते, वो शिर्क हो जाएगा। लेकिन हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है ना, वो तो अपनी मखलूक में से किसी की भी कसम खा सकते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब कसम खाते हैं तो उस चीज़ की अज़मत बयान होती है कि वो चीज़ किस लेवल की थी, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस पे हमारा ध्यान करवाते हैं। बेसिकली तदब्बुर जो करने के ना, कि ये कसम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खाई है, फिर हम उसके बारे में सोचें, हम देखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरज की कसम खाई है, तो फिर सूरज के बारे में सोचें, तो तौहीद तक पहुँच जाएँगे। ये सारी चीज़ें जिनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कस्में खाई हैं, ये तौहीद तक पहुँचने का एक रास्ता भी है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वश्शम्सी व दुहाहा। कसम है सूरज की और उसकी धूप की। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो सूरज की कसम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उठाई, यहाँ पे कही। अब सूरज अगर दुनिया में ना हो, इस ज़मीन पे ना हो, तो ज़िंदगी ही ना हो। इतना बड़ा सूरज का एक निज़ाम यहाँ पे चल रहा है इस कायनात में, कि अगर सूरज ना हो तो आप देखिए हमारी फसलें, जो सूरज की हरारत है, तो हमारी फसलें जो पकती हैं, जो हमारे फलों में फल पकते हैं, अनाज पकते हैं, और सारे का सारा जो सिस्टम चल रहा है वो सारे का सारा सूरज की रोशनी से चलता है। और इसके अलावा अगर सूरज थोड़ा सा भी अपनी जिस लेवल पे ना थोड़ा सा नीचे हो, तो सारी ज़मीन पे जितने फसलें हैं, इंसान है, सब कुछ जल के राख हो जाए। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इतना बड़ा करम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब इंसान को इस दुनिया में भेजा ना, तो दुनिया को, इस ज़मीन को कैसे उसके लिए तैयार किया, उसके रहने के लिए, कि सूरज की रोशनी में किस तरह से दिन की रोशनी होती है, और दुहा। अब देखिए, अच्छा इससे पहले मैं आपको बताऊं कि अक्सर लोगों ने जैसे न्यूमेरिकल नंबर के हिसाब से नहीं देखते कि अच्छा वो कुरान का इजाज़ जैसे कहना चाहिए, कि उनको शौक होता है कि अच्छा इस सूरा में ये चीज़ें हैं, तो अच्छा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसलिए फरमाया होगा। तो मैं ये पढ़ रही थी कि उन्होंने कहा कि अरबी ज़ुबान में हाइड्रोजन जो है ना, हाइड्रोजन का जो सिंबल है वो एच होता है। जैसे सूरज जो है ना, वो 92% हाइड्रोजन है और सिर्फ 8% उसके अंदर हीलियम है। तो हाइड्रोजन जो है उसका सिंबल एच होता है। तो अरबी ज़ुबान में एच को हा कहते हैं, वो जो 2 आँखों वाली हा होती है ना, वो वाली हा। तो उसमें उन्होंने कहा कि देखिए इस सूरा में हर आया का जो आखिरी जहाँ पे ख़त्म होती है, वो हा पे ख़त्म होती है। अच्छा, दूसरा उन्होंने कहा कि अच्छा ये सूरज जो है ये 91 नंबर पे है, और जो सूरज है ना उसको उन्होंने कहा कि साइंस कहती है कि सूरज इस ज़मीन के बनने के 91 मिलियन ईयर्स के बाद बना था। तो उन्होंने वो एक उसके साथ अटैच किया। दूसरा उन्होंने कहा सूरज और ज़मीन के दरमियान कम तरीन फासला जो है ना, वो 91.5 मिलियन माइल्स बनता है। तो इसलिए उन्होंने वो 91 को उसके साथ कहा। और इसके अलावा सूरज और ज़मीन का जो एवरेज डिस्टेंस है वो 15 करोड़ किलोमीटर है। तो इस सूरह की आयत भी 15 हैं। तो मैंने कहा चलो, इससे मुझे मज़ा आ रहा था इसको पढ़ने का, मैंने कहा आप लोगों के साथ भी इसको शेयर करती हूँ। अच्छा जी, अब सेकंड में अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कसम किसकी खाई, व दुहाहा की, उस सूरज की गर्मी की कसम। अब आप लोग काफ़ी फ़ैमिलियर हैं इस लफ्ज़ से, जैसे सलातो दुहा हम पढ़ते हैं ना। अब देखिए कि
صلاۃ الضحیٰ کا میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پہ ایکسپلین کر دوں، اب یہ لفظ آیا ہے تو جیسے فجر کی نماز جب ہم سورج طلوع ہوتا ہے تو پھر فجر کی نماز نہیں پڑھ سکتے نا، اس کے 15 منٹ کے بعد اشراق کی نماز ہوتی ہے۔ اچھا، یہ سورج کا طلوع ہونے کے جو ٹائمنگ ہے اس کے حساب سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ 15 منٹ کے بعد اشراق ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنی جائے نماز پہ ادھر ہی جہاں پہ وہ اس نے نماز پڑھی تھی بیٹھا ہوا، پھر وہ تسبیح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بیان کر رہا ہے، بیٹھا ہوا ہے پڑھ رہا ہے، اور پھر وہ 15 منٹ کے بعد اشراق پڑھتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے سارے کا وہ ایک تو وہ آپ نے وہ بھی پڑھا نا کہ جوڑوں کا صدقہ ہوتا ہے، جتنے ہمارے جسم کے جوڑ ہوتے ہیں اس کا صدقہ ہوتا ہے، اور دوسرا کا کہ جو کرتا ہے نا، جو 2 نفل صرف 2 نفل ادا کرتا ہے، اس کو پورے حج اور پورے عمرے کا ثواب ہے۔ آپ دیکھیں اب کتنا مشکل ہے، اب تو مہنگا بھی اتنا ہو گیا ہے وہ حج کرنا، ایون عمرے پہ جانا ہر بندے کے بس کا کام تو نہیں ہے نا، لیکن آپ دیکھیں صرف ایک اشراق پڑھنے کا کتنا بڑا ثواب ہے کہ اگر آپ سورج طلوع ہونے کے 15 منٹ کے بعد جب آپ 2 رکعت نماز نفل خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ادا کرتے ہیں، اس کے ساتھ کوئی وہ نہیں لگاتے کہ اچھا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں اس حاجت کے لیے پڑھ رہی ہوں تو میں اس حاجت کے لیے پڑھ رہی ہوں، نہیں، خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے، تو وہ پورے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ہے۔ اچھا، اب یہ تو 15 منٹ کا ہو گیا۔ اب سورج طلوع ہونے کے 1 گھنٹہ کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے نا، اس کو کہتے ہیں صلاۃ الضحیٰ، اور اس کو چاشت کی نماز بھی کہتے ہیں، اور اس کا یہ نہیں ہوتا کہ 1 گھنٹے کے بعد فوراً ختم ہوگی، جب تک پھر آگے ظہر کا ٹائم نہیں ہوتا نا، یہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس نماز کی بھی اتنی فضیلت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا تھا کہ جو لوگ ضحیٰ کی نماز پڑھتے ہیں نا، وہ 2 بھی پڑھ سکتے ہیں، 2 نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، تو جو وہ پڑھتا ہے نا، تو سارے دن کے جو معاملات بندے کے ہوتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے۔ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے۔ تو انشاءاللہ میں سوچتی تھی کہ اسی طرح سے میں آپ کو نماز کے بارے میں بھی جو ہم سنہ اور نوافل ادا کرتے ہیں نا، اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ ایک دن مجھے وقت ملے گا تو میں آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جلدی میں ہوتے ہیں، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ظہر کے پہلے 4 اور پھر آخر میں 4 جو 2 سنت اور 2 نفل ہوتے ہیں، وہ پڑھنے کئی دفعہ مشکل ہوتے ہیں، لیکن جب ہمیں پتہ چلتا ہے نا تو پھر اور بھی محبت آ جاتی ہے، پھر ہوتا ہے کہ نہیں نہیں میں پڑھ ہی لیتی ہوں، کوئی بات نہیں، اب تھوڑی سی اگر دیر بھی ہو جائے گی تو کوئی فرق نہیں پڑتا، میں پڑھ لیتی ہوں۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت کی بھی قسم کھائی ہے، تو اس لیے اس نماز کو پڑھنے کی کوشش کریں اگر پڑھ سکتے ہیں تو۔ دیکھیں فرض کویسچن تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرض کا ہی کرنا ہے، لیکن اگر نہیں پڑھی ہوگی تو وہاں تو مار پڑ جائے گی نا، لیکن جو نفل اینڈ سنہ ہے نا وہ تو ایکسٹرا ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ جو ہماری نمازیں چھٹ جاتی ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کے ساتھ ان کو پورا کر دیں گے، اور اس کے اجر دیکھیں نا کتنے بڑے بڑے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا والقمر اذا تلاہا، اور چاند کی جب وہ اس کے پیچھے آئے، کس کے پیچھے آئے؟ سورج کے پیچھے آئے۔ اب چاند دیکھیں، اب سورج کا کیا کام تھا کہ وہ فصلوں کو پکاتا ہے، اور جیسے پک جاتی ہیں فصلیں تو چاند کی جو روشنی ہوتی ہے نا وہ اس کے اندر ذائقہ ڈالتا ہے۔ کتنا خوبصورت نظام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کریٹ کیا ہوا ہے کہ جیسے ہم آم کھاتے ہیں، انگور کھاتے ہیں، ہم کوئی بھی پھل آپ سوچ لیں، سبزی کا بھی اپنا ایک ذائقہ ہوتا ہے نا، تو وہ ذائقہ جو ہوتا ہے نا وہ چاند کی کرنیں جو ہوتی ہیں وہ ذائقہ ان پھلوں میں اور ان سبزیوں میں ڈالتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے فرمایا وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، اور دن کی جب وہ ظاہر کرے اسے، کس کو ظاہر کرے؟ سورج کو ظاہر کرے، کیونکہ دن چڑھتا ہے تو پھر سورج طلوع ہوتا ہے نا۔ وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا، اور اس رات کی جب وہ اس کو ڈھانپ لے، کس کو ڈھانپ لے؟ سورج کو ڈھانپ لے۔ اب یہاں پہ یہ ساری قسمیں اراؤنڈ سورج کے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اب 5ویں قسم کھائی وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا، اور آسمان کی قسم اس کی جس نے اس کو بنایا۔ کس نے بنایا آسمان کو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنایا۔ میں ہمیشہ یہ بات سوچتی ہوں کہ میں نے بڑے لیکچرز میں، کیونکہ ہماری زندگیوں میں ہم جو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ اتنے ٹائم میں جو ہم دیکھتے ہیں آنکھ سے تو وہ بیان کر رہے ہوتے ہیں نا، تو میں ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان بنایا، ہمارے اوپر چھت ہے، کبھی ایسا ہوا بارش ہوتی ہے، کتنی خوبصورت بارش ہوتی ہے، کبھی ایسا ہوا کہ بادل دھڑ سے نیچے گر گیا اور سارا پانی اوپر آ کے گر گیا۔ تو پھر پچھلے دنوں ہم نے وہ واقعہ پڑھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ اکبر، کہ کیسے کیسی چیزیں ہوتی ہیں کہ آسمان سے بادل جو پھٹا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، یہ اللہ کی نعمتیں ہیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مخلوق ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو جس طرح سے بنایا ہے وہ اپنا وہی کام کر رہا ہے۔ اب دیکھیں یہ ساری قسمیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھائی ہیں اور آگے بھی ہم پڑھیں گے، وہ ساری کی ساری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے پیدا کی ہے نا،
जिस मकसद के लिए बनाई हैं, वो उसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पे अमल करें। सूरज ने कभी ये नहीं कहा कि मुझे क्यों गर्मी मेरे अंदर इतनी डालती है। चाँद ने कभी नहीं ये कहा कि मेरे अंदर ठंड क्यों है। कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि हम तो निकल के रोज़ ही हम इसी टाइम पे निकलें, हमने आज थक गए हैं, हमने नहीं निकलना। हमारी तरह नहीं करते वो। देखिए इसी तरह से रात और दिन, किस तरह से रात होती है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी कायनात को सुला देते हैं। क्यों? क्योंकि मेरे बंदे ने सुना है। और जब बंदा, क्या कहूँ बंदे को, कि आजकल देखें ना क्या हो गया है कि रातों को बच्चे जागते हैं, गेम्स खेल रहे होते हैं, दिन के वक्त सोए रहते हैं। ये सारा सिस्टम हमने ही उलट दिया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे जिस्म को पूरा एक डॉक्टर का निज़ाम हमारे अंदर है। जब हम सोते हैं तो हमारे सारे सेल्स रीजनरेट होते हैं। कई दफ़ा लफ्ज़ ऐसे ज़ुबान से हो जाते हैं, तो हमारे नए सेल्स पैदा होने शुरू हो जाते हैं और सुबह तक वो सारे सेल जो होते हैं वो हमारी जिस्म से खारिज हो जाते हैं। इंसान है क्या? देखिए हमारा जिस्म जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाया है ना, उसके साथ हमारी एक रूह है, एक हमारा नफ्स है। तो आगे देखिएगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया वस्समाई व मा बनाहा, और आसमान जिसने उसको बनाया, वल अर्दी व मा तहाहा, और वो ज़मीन जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और उसको जिसने उसको बिछा दिया। अब देखें आज इंसान कभी मरीख पे पहुंचने की कोशिश कर रहा है, कभी चांद पे पहुंच जाता है, कभी कहीं पहुंच के वहाँ ज़मीनें खरीद रहे हैं, क्या कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिस जगह पे इंसान को भेजना था ना, पूरा निज़ाम कर दिया। कभी आप देखें कि आपके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, हम सब के लिए ना, इंसान के लिए कितनी नेमतें हमने मांगी तो नहीं थी ना। हमारे आने से पहले ही दुनिया को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन चीज़ों के लिए तैयार कर दिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये नहीं फरमाते कि ठीक है ये मुझे नहीं मानने वाला, सूरज को कह दे कि इसको बिल्कुल मेरी सूरज की रोशनी इस तक ना पहुंचे, चांद की ठंडक इस तक ना पहुंचे, रात की अंधेरा इसके घर में ना जाए या दिन की रोशनी इसके घर में ना जाए। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बहुत बड़ी नेमतें हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया व नफ्स, और कसम है नफ्स की, व मा सव्वाहा, और उसकी जिसने इसको दुरुस्त किया। अब नफ्स क्या है? देखिए एक हमारा जिस्म है, राइट। जिस्म जो है हमारा वो बिल्कुल हैवान की तरह, हैवान को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, देखें आप सारे इर्द गिर्द आप देखें वैसे ही जिस्म होता है, वही बेसिकली चीज़ें वही की वही हैं, वैसे ही खाते हैं, वैसे ही हज़म होता है और वैसे ही वो उसको खारिज कर देते हैं, और वो सारा कुछ इंसान के साथ भी उसी तरह से है। डिफरेंट क्या है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के अंदर जो रूह डाली है ना, वह नुफ़िख़ फ़ीही मिन रूहिही, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया था तो अपनी रूह आदम अलैहिस्सलाम के अंदर फूंकी थी ना। अल्लाह का हुक्म है। और कुरान में भी आया ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहूद ने पूछा था रूह के बारे में, तो अल्लाह यसअलूनका अनिर रूह, कि तुमसे रूह के बारे में पूछते तो उनको बता दो कि रूह अल्लाह का अमर है। अल्लाह ने इससे ज़्यादा किसी को इसके बारे में नहीं बताया, तो इसको इसी तरह से हम भी उसी तरह से जानते हैं कि रूह अल्लाह का अमर है। रूह जो है उसकी खुराक क्या है? अल्लाह का ज़िक्र है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जब ज़िक्र करते हैं तो रूह को खुराक मिल जाती है। अच्छा, अब ये तीसरी चीज़ जो बीच में आ गई है वो क्या है? वो नफ्स है। यही वो नफ्स है जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा था कि या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतन मर्दिया। यही नफ्स है जो, अगर इसको आप देखें ना कि एक हमारा जिस्म है और फिर इंसान की शख्सियत जो है ना, आप उसको अगर आसानी के साथ समझने के लिए समझ लें कि वो आपका नफ्स है। नफ्स जो आपका है ना, उसी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, देखे दुनिया में हमें जब भेजा ना, तो ऐसे नहीं भेज दिया कि जा इंसान, अब तूने तो आदम अलैहिस्सलाम को तूने तो देख लिया ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को भी देखा, जन्नत भी देख ली, अब दुनिया में जाके जो करना है करेगा और आगे मैं उसका सवाल पूछ लूँगा। नहीं कहा ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसे। क्या फरमाया? इवन दो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया था ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, बस उसने इल्हाम किया उसे, किसको? हमारे नफ्स को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इल्हाम किया, उसकी बदी और उसका तकवा इल्हाम कर दिया था। हमारे अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऑलरेडी वो बीज डाल दिया है हर इंसान को। जैसे हम कहते हैं ना कई दफ़ा कि वो तो मुसलमान भी नहीं, देखो कितनी नेकियां करते हैं, वो कितने अच्छे अच्छे काम करते हैं, या वो बुराइयां इतनी इतनी करते हैं, तो उनके अंदर हर इंसान, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे ये नहीं कहा कि सिर्फ मुसलमानों के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तकवा डाल दिया और फजूर का उसको बैलेंस कर, वो उसको बता दिया कि बुराई क्या है अच्छाई क्या है। हर नफ्स,
कोई इंसान इस दुनिया में जो पैदा होता है ना, उसके अंदर ऑलरेडी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये बिल्ट इन चीज़ें की हुई हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि इल्हाम और जो फजूर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के अंदर पैदा किया है। तो अब देखिए आदम अलैहिस्सलाम को, अब ये बहुत गौर से सुनने वाली क्लास है, क्योंकि एक तो नंबर ये जो चीज़ आपने देखनी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा, उनका मकसद बयान किया, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया था, सूरत आल इमरान में है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन, कि यकीनन, ज़ोर के लिए आता है ना, सर्टेनली अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एहसान किया। एहसान का लेवल आप देख रहे हैं ना, जब अल्लाह एहसान करे तो क्या एहसान होगा। एहसान किया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनीन पे, इन मुसलमान में से जो मोमिनीन है ना, उनके ऊपर सबसे बड़ा एहसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या किया था, इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, कि उन्हीं में से उनको रसूल भेजा, मतलब इंसानों में से उसी में उनको एक रसूल भेजा, यतलुहु अलैहिम आयातिही, कि वो उन पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो आयात नाजिल की थी ना, जो वही आती थी, तो वो उनको पढ़ के सुनाते थे। अच्छा, अब ये तो समझ आती है हमें। फिर सेकंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा, अब ये नहीं कहा कि उनको पढ़ाने, इल्म देने लग गए या कुछ भी। सेकंड सबसे बड़ी चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, वयुज़क्कीहिम, और उनका तज़किया करते हैं, उनको पाक करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो पैगाम दिया था, उसके बाद ये हर टीचर के लिए है। मैं हर टीचर से ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इसको गौर से सुने। बड़े नसीब वाले वो लोग होते हैं जिनको ऐसे उस्ताद मिल जाते हैं जो उनका तज़किया करते हैं, जो उनको पाक करते हैं। कई दफ़ा ये लफ्ज़ इतने बड़े लगते हैं ना, तज़किया क्या होता है कि मतलब इंसान किसी को ये बता देना, उसको वो राह दिखा देना, उसको बता देना कि बुराई जो है ये कितनी बुरी है, ये ना करो, इसका तो रिज़ल्ट इतना बुरा होगा। इसीलिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि इंसान जो अपने दोस्त के दीन पे होता है, तो आपके अराउंड कभी आपका उस्ताद आपका दोस्त बन जाता है। कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपके घर में आपके हस्बैंड आपके उस्ताद हों। जो आपका नफ्स का तज़किया करने वाले होते हैं ना, ये बड़ा मुकाम होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसीलिए भेजा था। और नंबर 3 पे आप देखिए फिर आया कि वयुअल्लिमुहुमुल किताब, तो वो उनको किताब वल हिकमा, और हिकमत की तालीम देते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया व इन कानू मिन कब्लु लफ़ी ज़लालिन मुबीन, तो इससे पहले तो वो खुली गुमराही में थे। तो इसमें आप देखिए कि इल्म से पहले तज़किया नफ्स ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है आपको पता है? ज़रा सोचें कि अब आप कुरान का तो इल्म ले रहे हैं ना, तो इससे पहले तज़किया होना क्यों ज़रूरी है? जो मैं बार बार आपसे ये कहती हूँ ना कि देखो, अल्लाह से दुआ करो कि जो हमने पढ़ा है हमारे अमल में ढल जाए। ये है तज़किया नफ्स। आप इल्म ले लेंगे, आप क्लास में बैठ जाएंगे, आप 100 दफ़ा आप कहेंगे हाय बड़ा मज़ा आया, आज की क्लास बड़ी अच्छी थी, लेकिन अमल कोई ना बदले। तज़किया नफ्स आसान नहीं है। तज़किया नफ्स में जिहाद है। आपको मेहनत करनी पड़ती है। आप जो सुन रहे हैं ना, इल्म ले रहे हैं, उससे आप पहले अपने आप को क्लीन करते हैं। उसी से आप अपने अंदर जो देखिए, नेकी करना मुश्किल नहीं है, ये बात लिख लें। नेकी करना मुश्किल नहीं है, बुराइयों को अपने अंदर से निकालना बहुत मुश्किल है। बुराइयां मैं वो नहीं कह रही, बड़ी बड़ी बुराइयां, कोई ऐसी, अल्लाह ना करे हम लोगों में से ऐसा, मुझे नहीं लगता कोई भी है कि ऐसी वाली बुराइयां करे। ये जो हम अपनी तरफ से तो छोटी छोटी बुराइयां समझते हैं ना, वो तो हमें कहाँ ले डूबेंगी। तो इसीलिए अपना तज़किया करना ही असल बात है। अब देखिए, आदम अलैहिस्सलाम को क्वेश्चन करें अपने आप से। अब मैं आपको क्वेश्चन देती हूँ कि आप सोचिए कि मैं कहाँ हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे किसी और इतने प्लैनेट हमने देखा, इतने बड़े बड़े प्लैनेट हैं और हज़ारों करोड़ों, और इतने बड़े ज़मीन तो एक मासूम छोटा सा प्लैनेट है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे ज़मीन पे क्यों भेजा है, बाकी प्लैनेट पे मुझे क्यों नहीं भेज दिया? तो सोचते हैं ना, अफ़ला यतदब्बरून, तुम क्यों नहीं सोचते हो? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद ही, वो लोग जो सोचने वाले हैं ना, उनको जवाब दिया, वलकुम फ़िल अर्दी, तुम्हारे लिए ज़मीन में मुस्तक़र्रुम व मताउन इलाहीन, कि तुम्हारे लिए इस ज़मीन में एक वक्त तक ठिकाना है और तुम्हारा मुआश भी एक वक्त तक है। अब देखिए, जिसको इस बात की समझ आ जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो बता दिया कि एक वक्त तक इधर रहना है, और माश जो मेरा खाने पीने का बंदोबस्त है वो भी एक वक्त तक है, तो वो पैसे के पीछे भागना छोड़ देगा ना। वो 24 घंटे इस लालच में नहीं आएगा कि मैं और बनाऊं और बनाऊं और बनाऊं।
क्योंकि उसको तो समझ आ जाएगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो कहा कि तुम्हारा एक एक मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन, कि एक मुद्दत, एक वक़्त तक सिर्फ़ तुम्हें यहाँ पे रुकना है, उसके बाद तुमने अपने असल घर में आना है। तो इंसान की ज़िंदगी आसान हो जाती है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरत अल-अराफ़ की आया नंबर 25 में और भी एलैबोरेट कर दिया। और भी एलैबोरेट क्या किया कि फ़ीहा इस ज़मीन में जिसमें तुम्हें भेजा है ना, तुम सोच रहे हो कि मुझे क्यों भेजा है इधर? फ़ीहा तहयौना, और यहाँ पे तुम्हारा जीना है, व फ़ीहा तमूतूना, इसी में तुम मरोगे, व मिनहा तुखरजून, और तुम मर के ऐसे नहीं कि मट्टी हो जाओगे, तुम सोचो हाय हाय मैं मर गया तो फिर उसके बाद मेरा क्या, मैं तो ख़त्म हो गया, नहीं, इसी में से तुम एक दिन निकाले जाओगे और तुम्हारी जो असल ज़िंदगी है तुम्हें उसकी तरफ लेके जाया जाएगा। अब कई दफ़ा हम पढ़ते हैं ना कि तुखरजून, जब हम निकाले जाएंगे 2 फरिश्ते हमारे दाएं बाएं होंगे और वो हमें लेके जा रहे होंगे और वो मैदान हशर में हमें लेके जाएंगे। पूरी ज़मीन जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक प्लेन कर देंगे और पूरा मैदान हशर उसके ऊपर होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो सब कुछ बता दिया। अब देखें उसके बाद अब सेकंड क्वेश्चन अपने आप से करें कि मुझे, ठीक है ज़मीन है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे भेज दिया, बता दिया कि इसमें तुम कुछ देर के लिए आए हो, तो फिर क्यों भेजा है, वजह क्या भेजने की? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसका भी जवाब दे दिया। आज की क्लास के बाद आपने पूरी तरह से हर सवाल का जवाब लेके उठना है और फिर एक नई शख्सियत पैदा करनी है अपने अंदर कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, कि मैंने बनाया, मैंने ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। फरिश्तों को कहा था ना कि मैं अपनी ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। आप सोचें, कोई प्रेसिडेंट का एक नायब हमारे सामने आ जाए तो हम क्या, कैसे उसकी इज़्ज़त करते हैं, है ना? कि ये तो उसकी तरफ से खलीफा आया है। खलीफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी आप देखें ना, खलीफा जो थे, तो खलीफा का काम क्या है कि अल्लाह के अहकामात पर अमल करवाना, करना भी और करवाना, और अदलो इंसाफ कायम भी करना अपनी ज़ात में भी और बाहर भी करवाना, और ज़मीन की जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अमानत है उसकी भी देखभाल करना कि ज़मीन पे जुल्म ना हो। ये है खलीफा का काम। और खलीफा कौन है? मैं और आप हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे और आपको इस ज़मीन पे खलीफा बना के भेजा है। हमें अपना पता ही कोई नहीं है, हम तो इतने सस्ते बिक जाते हैं, आंसू इधर लटके होते हैं हमारे बिकने के लिए, है ना? इतनी बड़ी इतना बड़ा रुतबा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात में बना के भेजा है इस दुनिया में। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि तीसरा क्वेश्चन है कि मैं कैसा हूँ? अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे इस दुनिया में भेज दिया, तो क्या फिर मैं अपनी मर्ज़ी से सारा कुछ करूँगा? क्योंकि मुझे तो इस दुनिया में भेज के फिर कहते हैं कि अब हिसाब किताब होगा। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि दोज़ख में होगा अगर गुनाह करोगे, जन्नत होगी अगर नेक काम करोगे, मैदान हशर होगा, उधर हिसाब किताब होगा। इब्ने आदम तो अपना पाँव भी नहीं हटा सकेगा, जवाब नहीं देगा। तो ये क्यों, मुझे तो क्यों भेजा इधर? बगैर किसी गाइडेंस के भेज दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया? फ़अल्हमहा फ़जूरहा व तक़वाहा। तुझे ऐसे नहीं भेजा। जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुझे क्रिएट किया था ना आयशा, तुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब बनाया था, तेरे अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बदी और नेकी का तमीज़ करना बता दिया था कि क्या बुराई है, क्या अच्छाई है। तो उसके मुताबिक जब तुम ऐसा नहीं, अच्छा अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आ सकता है कि अच्छा मेरे तो अंदर ही है सारी अच्छाई और बुराई, तो अब मुझे कोई ज़रूरत कोई नहीं है किसी और की कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। मेरी अक्ल है अपनी मैं खुद ही से अब अंदाज़ा कर सकती हूँ, और लोग करते भी हैं। आपने देखा होगा लोगों को कि बड़े आराम से उनकी ज़िंदगी देख के हमारी आँख देखती है कि अमल के लिहाज से कुछ भी नहीं है, लेकिन इतनी ज़ोर से वो ये कहते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत मेरे दिल के अंदर है, मुझे पता है कि मैंने क्या करना है, और मुझे मेरा राब्ता मेरे अल्लाह के साथ है, मैं उनसे बातें करती रहती हूँ और मुझे पता है कि मैंने कैसे करना। बड़े-बड़े लोग आपको मिलेंगे, हमारी बातें बड़ी खूबसूरत होती हैं, पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया में इंसान को किस चीज़ पे, हमारा दुनिया में जब फैसला होता है तो किसके ऊपर होता है? हमारे ज़ाहिरी अमल पर होता है। इस्लाम ज़ाहिर है, ईमान दिल के अंदर है ना? अब कोर्ट में जाके भी फिर हम कहें ना कि जी मेरे दिल में तो ये बात नहीं थी, आपको क्यों नहीं यकीन आता, मुझे क्यों सज़ा दे रहे हैं, वहाँ पे नहीं हम बोल सकते ना। दुनिया का मामला हमारे ज़ाहिर पर होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें सब कुछ बता दिया कि हमारी ज़िंदगी में हमने कौन सा कदम उठाना है तो गलत होगा, कौन सा कदम उठाना है तो हमारे लिए ख़राब होगा। अच्छा, अब मैं जो आपसे बात कर रही थी कि हम कहें कि ठीक है अल्लाह ने तो बता दिया, अब मैं अपनी तरह से खुद ही से सोच लूँ।
اگر ہمارے پاس قرآن کی گائیڈنس نہیں ہوگی، اگر ہمارے پاس سب سے پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ، اب تو ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو ہم پیچھے ہیں نا، تو ہمارے پاس ایک قرآن ہے اور ایک ہمارے پاس حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے، ایک ایک بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بینہ ہمیں بتا دی ہے۔ اگر دیکھیں، اگر ہم صرف اپنی عقل سے کہیں کہ ہاں ٹھیک ہے ہمارے اندر الہام کر دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، مجھے پتہ ہے کہ اچھا برائی کیا اور اچھائی کیا ہے، تو پھر ہم کیسے جئیں گے؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ہم یہ سوچ سکتے ہیں؟ ہمیں کون بتائے گا کہ اچھا فجر کی نماز میں صرف 2 فرض ہی پڑھنے ہیں، عشاء کی نماز میں صرف 4 فرض ہیں، مغرب کی نماز میں صرف 3 پڑھنے ہیں، اچھا سورج اس مقام پہ آئے گا تو سجدہ نہیں کرنا ورنہ شرک ہو جائے گا، کفر ہو جائے گا، ہے نا؟ کون ہمیں بتائے گا یہ سارا کچھ؟